अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी टेलर सीक्रेट पार्ट 2 के साथ मैं हूं मोहम्मद उमर इफ्तिखार। ये सीरीज़ राइट एट राइट पे पब्लिश होती है और उसका मकसद होता है उन तमाम सवालात का जवाब देना जो एस्पायरिंग राइटर्स और ऑथर्स मुझसे करते हैं। आज मैं मुख्तलिफ सवालात के जवाब नहीं दूंगा क्योंकि आज मेरा फोकस होगा एक बहुत ही अहम एलिमेंट को डिस्कस करने के लिए जिसे हम कहते हैं द 3 एक्ट स्ट्रक्चर। इसके थ्रू इसके ज़रिए हम कहानी लिखते हैं, चाहे वो नावल हो, शॉर्ट स्टोरी हो, अफसाना हो या फिर टीवी पे जो नशर किए जाते हैं ड्रामे वो, या मूवी की स्क्रिप्ट हो। ये तमाम जो मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं वो एक ख़ास स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं जिसे हम कहते हैं 3 एक्ट स्ट्रक्चर। तो नाज़रीन, द 3 एक्ट स्ट्रक्चर जो एक क्लासिक मॉडल है के बारे में आप बात करेंगे क्योंकि मुझे बहुत सवाल आ रहे थे मुतालिक। सोचा कि उन सब सवालों को एक ही वीडियो में उनके जवाबात दे सकूं, और उन सब का जवाब एक ही है कि 3 एक्ट स्ट्रक्चर क्या होता है और इसे किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तो जो की एलिमेंट्स हैं वो है सेटअप, इनको सब मैं एक्सप्लेन आगे करता रहूँगा। सेटअप, कंसंट्रेशन एंड रेजोल्यूशन। सेटअप का मतलब होता है कि आप किस तरह से अपने कैरेक्टर को, अपनी सेटिंग को, जो आपने पूरी दुनिया बनाई है उसको, और जो कहानी है, जो नैरेटिव स्ट्रक्चर है उसको किस तरह से आप बयान करते हैं, जिसमें इंट्रोडक्शन आता है। मतलब आप अगर एक कहानी पढ़ें, एक नावल पढ़ें, तो शुरू के जो 1 या 2 चैप्टर हैं उन्हें हम सेटअप कह सकते हैं क्योंकि उसमें हर चीज़ रिवील हो रही होती है, उसमें हर चीज़ इंट्रोड्यूस हो रही होती है। दूसरा पार्ट है कंफ्रंटेशन, जिसमें हीरो या जिसे हम प्रोटैगनिस्ट भी कहते हैं वो फेस टू फेस आता है अपने एंटागनिस्ट या विलन से, या हो सकता है वो कोई नेचुरल कैलेमिटी हो, वो कोई घोस्ट हो, वो कोई नॉन ह्यूमन एंटिटी हो जिसके खिलाफ वो लड़ता है। और रेजोल्यूशन होता है वो पार्ट जहाँ पर क्लाइमैक्स कम हो जाता है, और मतलब ऑब्वियसली क्लाइमैक्स अपने एक्सट्रीम पे जाके कम होता है, और ये वो टाइम होता है जब हीरो अपने मकसद को हासिल कर लेता है। एग्जाम्पल मैं आपकी सेटअप की देता हूँ कि ये कहानी की इंट्रोडक्शन होती है। इसमें होता क्या है, इसमें कैरेक्टर जो है वो मतलब जो मेन कैरेक्टर है उसको इंट्रोड्यूस किया जाता है रीडर्स के सामने, उसकी आम सी ज़िंदगी के बारे में बताया जाता है, और उसके बाद उसको दिखाया जाता है कि समथिंग बिग इज़ अवेटिंग हिज लाइफ। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ हैरी पॉटर से, जिसका स्क्रीनशॉट मैंने साथ में लगाया हुआ है। हैरी पॉटर जो है वो नीली कमीज में है और सामने उसका दोस्त हैग्रिड है। हैग्रिड वो बंदा होता है जो हॉगवर्ट्स स्कूल ऑफ विजिटरी में काम करता है, और उसका मकसद होता है कि वो हैरी पॉटर को उसकी जो मीडियोकर ज़िंदगी है वहाँ से वो निकाले और उसको सिखाए कि वो एक विज़र्ड है। तो सेटअप में मेन कैरेक्टर की ज़िंदगी को बताया जाता है और ये दिखाया जाता है कि उसकी ज़िंदगी बहुत ही नॉर्मल है, बहुत ही सादा है, लेकिन he is actually thrown into chaos, कि जहाँ से जो है वो कन्फ्रंटेशन शुरू होती है। ओके, कन्फ्रंटेशन में क्या होता है, ये सबसे लंबा पार्ट होता है एक नावल का। इसको आप मिडिल पार्ट भी कह सकते हैं। मतलब फर्ज करें अगर एक नावल है जिसके अंदर 20 चैप्टर्स हैं, 3 चैप्टर्स में आपने इंट्रोडक्शन किया है, आखिरी 3 चैप्टर्स में आपने रेजोल्यूशन जो है वो दिखाया है, तो ये अगर 6 चैप्टर, बाकी जो 14 चैप्टर हैं उसमें कंसंट्रेशन होगी क्योंकि वही असल में कहानी है। और इसमें क्या होता है, इसमें हीरो के सामने या आपका जो प्रोटैगनिस्ट है उसके सामने जो भी मसला आता है, जो भी चैलेंज आता है, उसको वो सॉल्व करता है। और उस सॉल्व करने के दौरान नए चैलेंजेस आते हैं, नए ऑब्स्टिकल्स आते हैं, और उन सब को वो अबूर करता है वन बाय वन। और एक टाइम ऐसा आता है कि हीरो को लगता है कि अब तो ज़िंदगी ख़त्म, अब तो कोई और ऑल्टरनेट सोल्यूशन नहीं है, आगे बढ़ने का रास्ता नहीं है, चैलेंजेस मेरे सामने बहुत ज़्यादा हो गए हैं, मैं आगे नहीं बढ़ सकता। और फिर आपका जो है वो रेजोल्यूशन का फेज़ आता है जिसमें एक बिग फिनिश होती है, क्योंकि क्लाइमेक्स जब मैक्सिमम पे पहुंच जाता है ना, तो ऑब्वियसली प्रोटैगनिस्ट के अंदर भी एक जज्बा होता है, ताकत होती है, इंस्पिरेशन होती है कि भाई मुझे इसको रिजॉल्व करना है। रेजोल्यूशन जो है, जो तीसरा पार्ट है, उसमें क्या होता है, हीरो जो है वो अपने सबसे बड़े चैलेंज के सामने खड़ा होता है, और वो जो सारे प्रॉब्लम जो उसे लगता है कि पूरे नहीं हो सकते, वो उन्हें पूरा करता है।
और फिर ज़िंदगी जो है वो रवां दवां रहती है, लेकिन एक नए पर्सपेक्टिव के साथ हीरो जो है वो अपनी ज़िंदगी गुजारता है। अच्छा, अब इस वाली स्लाइड में आपको बताऊंगा कि सेटअप, कंसंट्रेशन, रेजोल्यूशन एक्चुअली होती क्या है। तो यहाँ पर जो मैंने हैरी पॉटर की ही एग्जांपल ली है, आप देख सकते हैं कि ये सेटअप है, उसमें फॉर ईज ऑफ कम्युनिकेशन हम सिर्फ तीन स्टेप्स देखेंगे हर सेक्शन के। सेटअप में सबसे पहले ये है कि हैरी की जो ज़िंदगी है, हैरी पॉटर की, वो बहुत ही आम सी है। वो अपने जो है वो आंट और अंकल के साथ रह रहा है जो कि मगल्स हैं, जिनका कोई बिलीफ नहीं होता जादू पे, जो जादू कर भी नहीं सकते। लेकिन हैरी पॉटर हमेशा समझता है कि उसके अंदर कुछ है, कुछ अलग करने का उसके अंदर एक जज्बा होता है। तो एक बहुत ही आम सी ज़िंदगी दिखाते हैं कि जो हीरो है, प्रोटैगनिस्ट है, वो बहुत ही आम सी ज़िंदगी गुजार रहा है। उसके बाद एक इंसाइटिंग इंसिडेंट होता है। ये वो जगह होती है जहाँ से प्रोटैगनिस्ट की या हीरो की ज़िंदगी बदलना शुरू होती है। ये वो कौन सा टाइम होता है? ये वो टाइम होता है जब हैग्रिड जो हैरी पॉटर जहाँ रह रहा होता है अपनी खाला या आंट के घर, वहाँ पे वो आता है और उसे बताता है कि भाई तुम एक विज़र्ड हो, तुम्हारा काम ये नहीं है कि तुम यहाँ पे रहो, तुम्हारा काम है तुम हॉगवर्ट्स में आओ, वहाँ पे तुम विजिटरी क्लासेस लो और अपने आप को साबित करो। तो ये वो मोमेंट होता है जब हैरी की ज़िंदगी बदलना शुरू होती है। और प्लॉट पॉइंट 1 क्या होता है कि जो 3 एक्ट स्ट्रक्चर है उसमें प्लॉट पॉइंट 1 क्या है कि हैरी जो है वो फाइनली डिसाइड करता है कि ठीक है, मुझे अपनी ज़िंदगी छोड़नी है और मुझे हॉगवर्ट्स एक्सप्रेस पे बैठकर हॉगवर्ट्स स्कूल ऑफ विशक्राफ्ट एंड विजिटरी जाना है और अपनी ज़िंदगी बदलना है। कंसंट्रेशन क्या होती है? कंसंट्रेशन में आपका सबसे पहले राइजिंग एक्शन होता है। राइजिंग एक्शन का मतलब ये है कि जब स्टेक्स बढ़ते रहते हैं, हीरो और विलन के दरमियान स्टेक्स बढ़ते हैं। हैरी को पता चलता है कि भाई वो जो है वो जादू सीखना चाहता है और उसके जहन में होता है कि प्रोफेसर स्नेप जो है वो उसके खिलाफ कोई चाल चल रहा है। और जो मिड पॉइंट है कंसंट्रेशन का, उसमें ये होता है कि उसे कोई ऐसा चैलेंज के बारे में पता चलता है हैरी पॉटर को कि जो उसकी ज़िंदगी का मकसद बन जाता है। अगर हम हैरी पॉटर एंड द सॉर्सरर्स स्टोन, जो कि पहला नॉवेल था इस सीरीज़ का, उसको देखें तो उसमें उसे पता चलता है कि सॉर्सरर्स स्टोन जो है उसका वजूद ख़तरे में है, क्योंकि लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट जो कि विलन है वो उसे इस्तेमाल करना चाहता है। और फिर कंसंट्रेशन में एक डार्केस्ट आवर आता है। ये वो टाइम होता है जब हीरो को लगता है कि सब कुछ ख़त्म हो गया है, सारी राहें बंद हो गई हैं। ये वो टाइम होता है कि जब हैरी पॉटर कहता है कि मुझे वोल्डेमॉर्ट के सामने खड़ा होना ही होना है, चाहे मेरी जान भी न चली जाए। रेजोल्यूशन जो कि तीसरा पार्ट है, उसमें क्लाइमेक्स आता है जिसमें हैरी जो है वोल्डेमॉर्ट के सामने खड़ा होता है, उससे जंग लड़ता है। फिर फॉलिंग एक्शन होता है जिसमें डम्बलडोर कहता है कि पत्थर जो है वो तबाह हो गया है, पत्थर जो है उसकी हकीकत के बारे में बताता है। फॉलोइंग एक्शन हम अपने हिसाब से लिख सकते हैं, किस तरह से क्लाइमेक्स के बाद जो कहानी जो है वो एकदम से टूटने लगती है और आपको लगता है कि जैसे हीरो जो है वो बस जो है वो शिकस्त के दहाने पे खड़ा है। और जब हीरो अपनी ज़िंदगी में जो है सारे चैलेंजेस को अबूर कर लेता है तो फिर एक न्यू नॉर्मल शुरू होता है। ये ज़िंदगी वैसी ही होती जैसी पहली थी, लेकिन इसमें हीरो जो है ही इज़ और शी इज़ इन द ड्राइविंग सीट एंड ही और शी एंड हिज और हर सपोर्टर्स, supporting cast, friends, family, loved ones, they are the ones who are in charge of what happens in the story. इसको और भी एक्सप्लेन करते हैं। एक्ट 1 जो है वो सेटअप है, जैसे कि मैंने पहले बताया। इसमें होता क्या है कि यू इंट्रोड्यूस कैरेक्टर्स, ठीक है, आप कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस करते हैं, उनके बारे में बताते हैं, उनकी पर्सोनिफिकेशन करते हैं, और फिर आप जो दुनिया आपने बनाई है उसके बारे में आप जिक्र करते हैं, और फिर आप सेंट्रल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में भी बताते हैं कि किसका किससे फटा है। इसमें की मोमेंट्स क्या हैं? एक्सपोजिशन, यानी आपने जो आम जिंदगी है उसके बारे में बताया। इंसाइटिंग इंसिडेंट, कोई ऐसे इंसिडेंट जो कि चैलेंज करता है प्रोटैगनिस्ट को कि मुझे अब कुछ करना है, मुझे कुछ एक्शन लेना है अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए। और प्लॉट पॉइंट 1 क्या होता है कि प्रोटैगनिस्ट कहता है कि मतलब प्लॉट पॉइंट 1 से पहले जो है ना, प्रोटैगनिस्ट थोड़ा डाउटफुल होता है कि यार मुझे करना है, नहीं करना, करना ही नहीं करना। जैसे ही वो इस बात पे यकीन रख लेता है कि उसे एक्शन लेना है ताकि वो चैलेंज को अबूर कर सके, वो आपका फर्स्ट प्लॉट पॉइंट है। यहाँ पे एग्जाम्पल मैं आपको द लायन किंग की देता हूँ। एक्सपोजिशन क्या है? व्हेन यू एस्टैब्लिश एन ऑर्डिनरी वर्ल्ड,
یہ لائن کنگ کے پرسپیکٹو میں life is about Simba, who is the protagonist, who is living a peaceful life on Pride Rock, جو ان کا گھر ہوتا ہے افریقہ کے جنگلات میں, and he is living a life with his father Mufasa, اور جو بھی ان کے ساتھ میں جو ان کے ساتھی ہوتے ہیں. اور یہ زندگی جو ہے یہ ان کی بہت ہی سکون سے گزر رہی ہوتی ہے سمبا کی. لیکن پھر انسائٹنگ انسیڈنٹ کیا ہوتا ہے کہ اسکار جو کہ مفاسا کا بھائی ہوتا ہے اور سمبا کا چچا ہوتا ہے یا تایا ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ وہ بڑا ہے یا چھوٹا, تو وہ جو مطلب ہم اس کو انکل کہہ سکتے ہیں. تو سمبا کا جو انکل ہوتا ہے اسکار, وہ مینیپولیٹ کرتا ہے سمبا کو کہ بھائی تم جو ہو نا وہ ایلیفنٹ گریو یارڈ جاؤ, اور تم تو ابھی نا تم آنے والے وقتوں کے بادشاہ ہو, تم جنگل کے تم بادشاہ ہو, تو تمہیں جا کے وہاں پہ اپنی بہادری دکھانی ہے. تو سمبا جو ہے اپنی دوست نالا کے ساتھ جاتا ہے جہاں پہ ہائیناز انہیں اٹیک کرتے ہیں, اور مفاسا آ کے اس کو بچاتا ہے سمبا کو اور نالا کو, اور بتاتا ہے کہ کس طرح سے ان کو اپنی زمین کی حفاظت کرنی ہے اور کیوں ان کو ایلیفنٹ ریور نہیں جانا, کیونکہ وہاں پہ ان کی دشمن موجود ہے. اب جو پلاٹ پوائنٹ 1 ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اسکار تو خیر ولن ہے, تو انٹیگنسٹ ہے, وہ نہیں چاہتا کہ سمبا جو ہے وہ بادشاہ بنے, تو وہ اس کو مروانا چاہتا ہے. تو وہ سمبا کو نا بہلا پسلا کر اسے کہتا ہے کہ بھائی تمہیں فلاں جگہ پہ آنا ہے, اگر تمہیں اسٹیمپیڈ دیکھنی ہے. تو وہاں پہ مفاسا بھی آ جاتا ہے. اب اسٹیمپیڈ میں کیا ہوتا ہے کہ مفاسا کی جان چلی جاتی ہے جب وہ اتنے سارے جانوروں کے بیچ کے پاؤں تلے ڈھونڈتا ہے, اور سمبا کے اوپر ایک اس کے ذہن میں ایک بہت ہی برا خیال آتا ہے کہ وہ اپنے باپ کی موت کا کیا کہتے ہیں رسپانسبل ہے, اور اسکار جو ہے وہ سمبا سے کہتا ہے کہ یہاں سے بھاگ جاؤ اور کبھی مت آنا. تو یہ آپ کا پوائنٹ 1 ہے کہ یعنی پروٹیگنسٹ جو ہے وہ بالکل ہی آپ نے اس کی وجود کو ختم کر دیا. ایکٹ 2 کیا ہے؟ کنفرنٹیشن. یہ وہ پارٹ ہے جہاں پہ پروٹیگنسٹ جو ہے وہ چیلنجز کو فیس کرتا ہے 1 by 1. اس کے کی مومنٹس کیا ہیں کہ رائزنگ ایکشن میں کیا ہوتا ہے کہ پروٹیگنسٹ جو ہے وہ نئے دوست بناتا ہے اور نئے اینیمیز بھی بناتا ہے, اور اس کے سامنے نئے چیلنجز بھی آتے ہیں. یہ وہ چیلنجز ہیں جو پہلے اس کے سامنے کبھی نہیں آئے. مڈ پوائنٹ میں کیا ہوتا ہے کہ ایک میجر ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے, یا تو اس کو لگتا ہے کہ وہ فتح کے قریب ہے, یا اس کو لگتا ہے کہ وہ اپنی ہار کے قریب ہے. اور پلاٹ پوائنٹ 2 جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ پروٹیگنسٹ کو لگتا ہے, ہیرو کو لگتا ہے کہ اس کے سامنے سب کچھ ختم ہو گیا ہے, اس کے سامنے اور کوئی راستے نہیں ہے. پھر سے ہم ایکٹ 2 میں دا لائن کنگ کی ایگزامپل لیں گے. رائزنگ ایکشن میں کیا ہوتا ہے کہ سمبا جو ہے وہ دل ہار کے پرائڈ راک چھوڑ کے چلا جاتا ہے. اس سے پتا ہوتا ہے کہ اسکار نے کہہ دیا ہے کہ وہ اپنے باپ مفاسا کی موت کا ذمہ دار ہے. تو یہاں پہ اسے نئے دوست ملتے ہیں جس میں سائمن اور جس میں ٹائمن اور پمبا ہوتے ہیں, جو کہ بہت ہی مزیدار کریکٹرز ہیں. وہ اس کو اپنا دوست بنا لیتے ہیں اور اس کو حکونا مٹاٹا کی لائف سٹائل کو جینا سکھاتے ہیں کہ بھائی دنیا میں جتنی بھی مسئلے ہیں وہ کچھ بھی نہیں ہے, اور تمہیں بس اپنی مست زندگی گزارنی ہے. صبح اٹھو, کھاؤ پیو, رات کو سو جاؤ. اور اسے جو ہے وہ نئے دوست رفیقی کے اس سے بھی ملتے ہیں, جو کہ رفیقی یہ آپ کا ایک بندر ہے جو کہ ایونچولی سمبا کا مینٹور بن جاتا ہے. اچھا, مڈ پوائنٹ کیا ہے؟ مڈ پوائنٹ یہ ہے کہ نالا جو کہ اب بڑی ہو گئی ہے اور وہ آتی ہے سمبا کے پاس اور کہتی ہے بھائی سمبا تم تو اتنے سالوں سے یہاں پہ رہ رہے ہو اور پرائڈ راک پہ اسکار نے اپنی حکومت جما لی ہے, لیکن تم ایک اصل جو ہے وہ بادشاہ ہو, تمہیں واپس آنا ہے, تمہیں اسکار سے لڑنا ہے تاکہ پرائڈ راک کو تم واپس لے سکو, and so that your family can flourish and so that you can become the next king because you are the rightful king and the heir to the throne of Mufasa. تو اس ٹائم پہ سمبا کہتا ہے بھائی میں تو یہاں پہ خوش ہوں ٹائمن اور پمبا کے ساتھ, لیکن نالا کہتی ہے کہ نہیں, تمہیں واپس آنا ہے اپنے گھر والوں کے لیے, اور ان کے لیے تمہیں محنت کرنی ہے تاکہ تم بادشاہ بنو اور تم ان کو ان کی جو بھی ان کے مسائل ہیں ان سے نکالو, اور تاکہ تم ہی ہو جو اسکار کو شکست دے سکتے ہو. پلاٹ پوائنٹ 2 کیا ہے؟ پلاٹ پوائنٹ 2 وہ یہ ہے کہ جب سمبا کہتا ہے کہ نہیں میں تو واپس نہیں جا سکتا کیونکہ میں اپنے باپ کی موت کا ذمہ دار ہوں, اسکار نے مجھ سے کہہ دیا ہے کہ کبھی واپس نہیں آنا, اور میں کس طرح سے لڑوں گا, میرے پاس تو فوج بھی نہیں ہے, میں تو ابھی کنگ بھی نہیں ہوں. تو یہ وہ ٹائم ہے جب رفیقی جو کہ بندر ہے وہ سمبا کو کہتا ہے کہ بھائی
either you can learn from it or you can run from it. تو وہ اس کو سمجھاتا ہے کہ بھائی تم واپس جاؤ اور ہم تمہارے ساتھ ہیں. اور یہ وہ ٹائم ہے جب وہ اپنے باپ مفاسا کا جو ایک شبیہ ہے, یا اس کو گھوسٹ آف مفاسا بھی کہتے ہیں کچھ مینuscripts میں, کہ وہ اسے نظر آتا ہے بادلوں میں اور وہ اسے بات کرتا ہے کہ تم ہی رائٹ فل اونر اور تم ہی رائٹ فل کنگ ہو پرائڈ راک کے, تو بیٹا تم واپس جاؤ اور جنگ لڑو اور اپنا پرائڈ راک واپس حاصل کرو. تو یہ ہو گیا آپ کا پلٹ پوائنٹ 2, جہاں پہ کنفرنٹیشن اینڈ ہوتی ہے. ایکٹ 3 ہے ریزولوشن, جہاں سے اصل میں فائٹ شروع ہوتی ہے. یہ ایک فائنل کنفرنٹیشن ہوتی ہے, یہ ایک فائنل بیٹل ہوتی ہے جس میں ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے ہیرو کی. کیونکہ ہیرو نا اس سے پہلے تک یہ ہوتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے میں ہیرو ہوں, میں چیلنجز ایکسیپٹ کر سکتا ہوں, لیکن پتہ نہیں میں کر پاؤں یا نہیں کر پاؤں, وہ ڈاؤٹ فل ہوتا ہے. جس ٹائم پہ وہ کہہ دینا کہ بیٹا مجھے ہی کرنا ہے, تو یہاں سے ریزولوشن شروع ہوتی ہے کہانی کی. اس کی مومنٹس کیا ہیں؟ کلائمیکس ہوتا ہے جو کہ الٹیمیٹ شو ڈاؤن ہوتا ہے بٹوین دا ہیرو اینڈ دا ولن. فالوئنگ ایکشن یہ ہوتا ہے کہ جو کچھ کلائمیکس میں ایکشن لیے گئے ہوتے ہیں اس کے ریئیکشن سامنے آتے ہیں, اور پھر ایک نیو نارمل اسٹیبلش ہوتی ہے ان وچ دا پروٹیگنسٹ از کنٹرولنگ دا اسٹوری. پھر سے دا لائن کنگ کی اگر ایگزامپلز لیں تو کلائمیکس میں یہ ہوتا ہے کہ سمبا واپس آتا ہے, اسکار دیکھتا ہے, کہتا ہے یہ کہاں سے واپس آ گیا, یہ اتنا بڑا ہو گیا کہ واپس آیا. اسکار کہتا ہے ہاں, سمبا کہتا ہے ہاں بھائی میں, یہ میری زمین ہے, یہ میری حکومت ہے, یہ میرا گھر ہے, اور مجھے لڑنا ہے تم سے تاکہ میں یہ واپس لے سکوں. تو وہاں سے ان کا جو پھڈا ہے وہ شروع ہوتا ہے. فالوئنگ ایکشن کیا ہے کہ جتنے بھی کانسیکوینسز ہوتے ہیں کلائمیکس کے, وہ یہاں پہ انفولڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اسکار جو ہے وہ ہار جاتا ہے. اسکار جو ہے وہ ہائیناز کا ایک طرح سے لیڈر ہوتا ہے, لیکن ہائیناز بھی ایونچولی اسکار کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ کہتے ہیں جب یہ بھی تو ایک شیر ہے نا, ہم تو اس کو بھی کھا سکتے ہیں. وہ وہی بات ہے نا کہ what you do is what you get, as you sow so shall you reap. تو فالوئنگ ایکشن میں اسکار کو شکست ہو جاتی ہے, اور پھر جو نیو نارمل اسٹیبلش ہوتا ہے اس میں سمبا بیکمز دا لیڈر آف پرائڈ راک. بیکاز اچھا یہاں پہ نیو نارمل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک بہت ہی الگ دنیا بن جائے گی, دنیا وہی رہے گی, سیٹنگ وہی رہے گی, رولز بدل جائیں گے, جسٹس ول پریویل, انصاف واپس آ جائے گا, اور جو کام ہیرو کو انٹیگنسٹ کو کرنا تھا ایونچولی وہ کرے گا, کیونکہ اوبیسلی جب وہ ولن کو ہرائے گا تو وہ اسی کی ہیرو کی حکومت وہاں پر جو ہے وہ واپس آ جائے گی. تو یہ تھا ہمارا آج کا ایک سیشن جس میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سے 3 ایکٹ اسٹرکچر جو ہے وہ کام کرتا ہے. اور اگر آپ کے پاس کوئی بھی سوال ہے رائٹنگ اینڈ لٹریچر سے ریلیٹڈ, اف یو وانٹ ٹو بیکم اے رائٹر, اف یو وانٹ ٹو سی یور سیلف ایز این آتھر, بلاگر, پبلشنگ کے بارے میں آپ کو پوچھنا ہے پاکستانی کانٹیکس میں, تو ضرور مجھ سے شیئر کریں. ڈیٹیلز فار کانٹیکٹنگ می آر ان دا ڈسکرپشن آف دس ویڈیو. اور امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور سوالات مجھے بھیجتے رہیں, کیونکہ میں ہر ہفتے یا ہر 2 ہفتے میں اس طرح کی ویڈیوز بناؤں گا کہ جس میں آپ کے سوالات کے جواب دوں گا. میرا مقصد کیا ہے اسٹوری ٹیلر سیکرٹ کو چلانے کا رائٹ اٹ رائٹ کے پلیٹ فارم سے, وہ یہ کہ جتنا کچھ میں نے اپنے 20-21 سال کی رائٹنگ کریئر میں سیکھا ہے وہ میں سب آپ کے ساتھ شیئر کروں, تاکہ پاکستان میں رائٹرز اور آتھرز پیدا ہوں. جتنے رائٹرز آتھرز چاہتے ہیں کہ وہ لکھیں لیکن ابھی تک ان کا کچھ پبلش نہیں ہوا ہے, وہ پبلش کرائیں, کیونکہ اسی طرح سے پبلشنگ انڈسٹری پاکستان میں بڑھے گی. جاتے جاتے لکھتے رہیں, پڑھتے رہیں, آگے بڑھتے رہیں. اللہ حافظ.